Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और अपने अच्छे तरीके से पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। बच्चों, मैं हूँ डॉक्टर शराज। हमारा सब्जेक्ट है फार्माकोग्नोसी और हम लोग पढ़े थे एलर्जी और एलर्जेंस। बच्चों, एलर्जी के बारे में जैसे कि मैंने कहा कि इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इंटरेस्टिंग टॉपिक इसलिए है कि हम लोग इसको कॉमनैलिटी में देखते हैं। आम तौर पे देखते हैं कि हर दूसरा तीसरा चौथा बंदा किसी न किसी टाइप ऑफ एलर्जी का शिकार हो रहा होता है और उसके डिफरेंट ट्रीटमेंट ऑप्शंस जो है वो उनके फिजिशियंस, उनके डर्माटोलॉजिस्ट वो कैरी कर रहे होते हैं। इस फील्ड के अपने एक स्पेशलिस्ट होते हैं जिनकी स्पेशलिटी ही सिर्फ एलर्जी को डील करना होता है। तो जिससे अंदाज़ा होता है कि ये एक बज़ाहिर सादा सा नज़र आने वाला मसला किस कदर पेचीदा होता है। इसका हर किसी का जो मेडिकेशन होती है वो इंडिविजुअल होती है, यानी कि हर आदमी की मेडिकेशन सबके लिए नहीं होती। हर मरीज़ की सिम्टम्स डिफरेंट होती है, हर मरीज़ की कॉज जो है वो डिफरेंस होती है और हर मरीज़ की जो मेडिकेशन वो डिफरेंट होती है। वो डिफरेंस की किस बुनियाद पे होती है वो हमने एलर्जेंस में देखा था, एलर्जी के जनरल सिम्टम्स में देखा था। जब हम एलर्जेंस पढ़ रहे थे तो हमें उसमें मालूम हुआ कि एलर्जेंस की अपनी को 7-8 डिफरेंट टाइप्स है। किसी को किसी चीज़ से मसला है, किसी को किसी चीज़ से एलर्जी है, किसी को एनवायरमेंटल एलर्जी है, इंजेस्टेड एलर्जी है, इन्फेस्टेंट है, कॉन्टेक्टेंट है, पॉइजन के साथ कॉन्टेक्ट हुआ या किसी एनिमल के साथ, उसके पर के साथ या स्टिंग बाइट के साथ। तो हर चीज़ का इलाज थोड़ा सा डिफरेंट होता है, इंडिविजुअल होता है। हम इसे बोलते हैं इंडिविजुअल कहते हैं यूनिक चीज़ कहते हैं। हर किसी का एलर्जी डिफरेंट है और हर किसी का ट्रीटमेंट डिफरेंट है। एलर्जी और एलर्जेंस हमने पढ़ लिया था। आज हम डिस्कस कर रहे हैं केस हिस्ट्री। बच्चों, मैंने ये प्रेजेंटेशन एक जनरल स्टाइल में बनाई है, आप इसको सिर्फ एलर्जी तक महदूद नहीं रखेंगे। किसी भी बीमारी की केस हिस्ट्री एक जनरल होती है, यानी इसके क्वेश्चनियर जो होता है, इसके जो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जो कि आप लोगों को के पेशेंट से या सफ़रर से करने पड़े होते हैं तो वो सेम होते हैं। बीमारी की नोयत जो है वो मुख्तलिफ होती है। आज के लेक्चर को हम एलर्जी इन स्पेसिफिक और बाकी डिजीज़ को इन जनरल हम लेंगे, यानी कि हमारे पर किसी भी नोयत का जो पेशेंट आया, हम उसके जो जनरल क्वेश्चनर है वो हमारे माइंड में होता है, हम वो लेंगे। हम इसका एडवांटेज क्या होता है, मैं आपको इसकी प्रैक्टिकल एक एग्जांपल शेयर करूं कि पिछले दिनों हमारे यहाँ ऐसा इत्तेफाक भी हुआ कि सिर्फ केस हिस्ट्री की बुनियाद पे एक अच्छे डॉक्टर ने कितना जल्द एक इलाज को जो है वो मुमकिन किया। हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि जब हम हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो हमें रश की वजह से काफ़ी इंतज़ार करना पड़ता है और मरीज़ की हालत ऐसी होती है कि हर किसी की ख्वाहिश ये होती है कि उसकी तकलीफ़ को सबसे पहले दूर किया जाए। तो जो प्रैक्टिकल एग्जांपल, एक लाइव एग्जांपल जो मैं शेयर करना चाह रहा था वो ये था कि एक पेशेंट है, यंग एज है, उसको जीआईटी यानी कि स्टमक का इशू था, उसको जीआईटी का इशू था, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट का एक इशू था जो कि गुज़श्ता 2-3 साल से वो कैरी कर रहा था, लेकिन प्रॉपर उसका इलाज नहीं हुआ। वो अपने फैमिली फिजिशियन के पास गए। फैमिली फिजिशियन ने बगैर किसी लैब टेस्ट के उसको वीकनेस के साथ ताबीर करते हुए उनको आयरन पॉलीमाल्टोज का ड्रिप जो है वो लगाई। अच्छा, हुआ ये कि थोड़ी सी कोई मिसमैनेजमेंट हो गई या पेशेंट रिएक्ट कर गया कि बगैर किसी लैब टेस्ट के एक आयरन पॉलीमाल्टोज की ड्रिप लगाई जाए तो कुछ इश्यूज बन सकते हैं। उसके फौरी बाद यानी उसके अगले 1 घंटे में ऐसा हुआ कि उस शख्स का ब्लड प्रेशर जो था वो डेड लाइन से क्रॉस कर गया। हम लोग 120/80 और पल्स जो है वो बिटवीन 90 to 100 या एक 90 या 95 की लिमिट तक महदूद रखते हैं। उसका ब्लड प्रेशर जो था वो 250/150 हो गया और उसकी पल्स जो थी वो 118-119 तक चली गई। अब ये एक एमरजेंसी सिचुएशन थी जो कि ड्रिप लगने के फ़ौरन बाद, अब हम उसको फौरी तौर पे ये भी नहीं कह सकते थे कि ये ड्रिप का रिएक्शन था या उसकी अपनी इंटरनल कंडीशन ऐसी थी जो वक्त के साथ साथ बूस्ट कर गई, यानी कि बढ़ गई। ये एक एमरजेंसी सिचुएशन थी। एमरजेंसी सिचुएशन में हमने जो लवाहिकीन थे, उसके अटेंडेंट थे, उन्होंने फौरी तौर पे वो कार्डियोलॉजी लेके गए। कार्डियोलॉजी में अब ये केस हिस्ट्री, अब मैं बताऊं इसकी अहमियत क्या है कि वहाँ पे जो उनका एक अटेंडेंट था उसका ताल्लुक़ फार्मेसी से रिलेटेड एक शोबे से था। जब वो एमरजेंसी गए, रश हुआ, एक डॉक्टर ने जब इस मरीज़ को देखा तो उन्होंने ईसीजी रिकमेंड की और साथ ही उन्होंने पूछा कि इसको हुआ क्या। फार्मेसी से रिलेटेड शोबे से एक शख्स ने सिर्फ एक लाइन में सारी केस हिस्ट्री उसको बता दी और डॉक्टर के लिए उसको अंडरस्टैंड करना बहुत आसान हो गया। अटेंडेंट ने बोला कि
मरीज़ को जीआईटी का प्रॉब्लम है, यंग एज है और गुज़श्ता 2-3 साल से जीआईटी इश्यूज़ वो फेस कर रहा है। और अभी उसको ये हुआ कि डायरिया की उसको शिकायत हुई, वो एक अपने फैमिली फिजिशियन के पास गए, उन्होंने उसको आयरन पॉलीमाल्टोज की ड्रिप जो है वो इंजेक्ट की है। इंजेक्ट करने के बाद अच्छा, अभी जब ये उसकी स्टेटमेंट आई तो डॉक्टर ने फ़ौरन सवाल किया कि इनकी लैब रिपोर्ट्स किधर है, यानी कि आयरन की ड्रिप जो लगाई गई तो वो किस बुनियाद पे लगाई गई, इसकी ये सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट की रिपोर्ट वो किधर है। जवाब ये दिया कि उसकी लैब रिपोर्ट कराए बगैर ही ये ड्रिप लगाई गई। तो डॉक्टर ने फ़ौरन ही उसको रिस्पॉन्ड किया, उसने कहा मुझे सारी हिस्ट्री समझ आ गई। उसकी वजह यह है कि आयरन अगर गैर ज़रूरी तौर पे किसी को लगा दिया जाए तो यही सिचुएशन होती है कि वोमिटिंग स्टार्ट हो जाती है, ब्लड प्रेशर जो है वो हाई हो जाता है और मरीज़ को चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर डॉक्टर ने फार्मेसी से रिलेटेड शोबे से जो शख्स है उसका शुक्रिया अदा किया। उसने कहा जी आपने मुझे मुख्तसरन ये बता दिया, मेरे लिए ट्रीटमेंट इसकी सिलेक्ट करना बहुत आसान हो गया। तो जहाँ बहुत ज़्यादा देर होने की तवक्को थी वहाँ पर उसने एमरजेंसी में डॉक्टर ने, कार्डियोलॉजिस्ट ने एमरजेंसी इंजेक्शन इंजेक्ट किए और 15 से 20 मिनट बाद, आधे घंटे बाद उस मरीज़ की जो ईसीजी कराई गई वो बिल्कुल नॉर्मल थी और वो डिस्चार्ज होकर वापस अपने घर में आ गए। मज़ीद डॉक्टर ने उनको प्रिकॉशंस बता दिए कि अब आपने आइंदा ख्याल रखना है कि आपकी कंडीशन किसी भी तरह की हो, आपने एहतियात से हर चीज़ को लेके चलना है। वो खैर एक लंबी डिटेल है, उन्होंने किस किस तरह की प्रिकॉशंस जो थी वो बताई। तो बच्चों केस हिस्ट्री एक जनरल टॉपिक है जिसमें आप क्वेश्चन कर रहे होते हैं अपने कस्टमर से, आप अपने पेशेंट से, आप बेसिकली उसकी जनरल इन्फॉर्मेशन ले रहे होते हैं और आप उसकी पिछली हिस्ट्री ले रहे होते हैं और उस हिस्ट्री में उसकी मेडिकेशन शामिल होती है, उसकी बीमारी की नोयत शामिल होती है, कितने अरसे से वो इस चीज़ को सफ़र कर रहा है, पहले वो कौन कौन सी मेडिकेशन इस्तेमाल कर चुके हैं और अब जो है वो किस कंप्लेंट के साथ आए हुए होते हैं। जब ये सारी समरी हमारे सामने मौजूद होती है तो हमारा डर्माटोलॉजिस्ट, हमारा डॉक्टर, हमारा फिजिशियन, हमारा कार्डियोलॉजिस्ट, हमारा गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, मुख्तलिफ शोबे से वाबस्ता जो डॉक्टर्स होते हैं, इलाज करने वाले होते हैं, उनके लिए विद इन अ शॉर्ट टाइम विदाउट गोइंग इनटू वेरी डिटेल उनको सब आइडिया हो जाता है कि हाँ अब इस मरीज़ की जो ट्रीटमेंट बनता है वो ये बनता है, मरीज़ का टाइम भी बच गया और सबसे बड़ी बात जो उसकी तकलीफ़ की फेज़ थी वो भी शॉर्ट हो गई और वो ठीक हो जाता है। इसी तरह जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में एक ये प्रैक्टिकल एग्जांपल दी जो कि हम लोगों ने खुद फेस किया और आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया। आप लोग जब फ्यूचर में अपनी प्रैक्टिकल फील्ड में आएंगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी फेस करेंगे, लेकिन चूंकि आपने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो आप लोगों के लिए इस सिचुएशन को मैनेज करना एक आसान हो जाएगा। इसी तरह जब हम अपनी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम करेंगे एक और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जो है वो मैं शेयर करूँगा, वो भी आप लोगों के लिए यकीनन बहुत नॉलेजेबल होगी। बच्चों हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर कि केस हिस्ट्री क्या होती है, कैसे ली जाती है, इसकी इम्पोर्टेंस कैसे की जाती इसकी इम्पोर्टेंस कैसे है और इसको आगे से कोऑर्डिनेट हमने इलाज करने वाले डॉक्टर के साथ किस तरीके से इसको कोऑर्डिनेट करना है। आज की प्रेजेंटेशन हमारी टोटल 30 स्लाइड्स पर मुश्तमिल है और ये सारे थ्योरेटिकल पोर्शन है। आपका अगर वर्ल्ड बैंक यानी आपके अपनी सिलेक्शन जो है वर्ड्स की वो बहुत अच्छी है तो आपने यहाँ से सिर्फ एक आइडिया लेना है और आपने इसको प्रेजेंट पेपर में सवाल आने की सूरत में अपने अल्फाज में करना है, क्योंकि आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग इस जनरल टॉपिक के बारे में यकीनन बहुत अच्छी हो जाएगी इस प्रेजेंटेशन के इख्तिताम पे। तो लेट्स स्टार्ट। इंट्रोडक्शन। अ केस हिस्ट्री इज डिफाइंड एज अ प्लान्ड प्रोफेशनल कन्वर्सेशन दैट एनेबल द पेशेंट टू कम्युनिकेट his her symptoms, feelings and fears to the clinicians so as to obtain an insight into the nature of the patient illness and her attitude towards them. केस हिस्ट्री एक प्लान्ड कन्वर्सेशन है, गुफ्तगू है जो कि एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल और पेशेंट के दरमियान जब हम उससे सादा से कुछ आम से क्वेश्चन उसकी बीमारी से मुतल्लिक करते हैं तो हमारे इल्म में आता है कि अभी वो आया है तो किन अलामात को लेकर आया है, वो इस टाइम क्या महसूस कर रहा है। वो फौरी तौर पे अपने डॉक्टर के पास, अपने क्लिनिशियन के पास नहीं गया, मीन्स कि उसको क्या खौफ था, उसके जहन में क्या ऐसी बात थी कि वो डॉक्टर के पास क्यों नहीं गया या लेट क्यों गया या वो उसने अलामात पहले उसने शेयर क्यों नहीं की और अब जो है उसका आना किस कंडीशन में हुआ है। इससे अंदाज़ा होता है कि इनसाइट यानी हमें गहराई में पेशेंट की जो इलनेस है उसकी बीमारी के बारे में आइडिया हो जाता है और हमें उसका एटीट्यूड भी मालूम होता है। कुछ लोग एग्रेसिव होते हैं, गुस्से वाले होते हैं, कुछ तो लोग तहम्मुल वाले होते हैं और एक बंदा जो तकलीफ़ की हालत में होता है वो एग्रेसिव होता है। हमारी अच्छी काउंसलिंग
हमारा नर्म लहजा और हमारे प्री प्लान क्वेश्चंस, सोचे समझे क्वेश्चंस, हमें उससे एडवांटेज ये होता है कि अगला बंदा खुल के सारी बात बताता है। और इसमें इम्पोर्टेंट ये चीज़ होती है कि बाज़ मरीज़ जो है वो अपनी सिचुएशन खुल कर नहीं बताते, यानी कि अगर उसको कोई एक प्रॉब्लम है, उससे रिलेटेड कोई दूसरा प्रॉब्लम है, तो वो शायद डर के मारे वो ये ना बताए कि जब ये बीमारी या इससे रिलेटेड कुछ और मसले मसाइल मुझे शुरू से ही है। वो सिर्फ आके जनरली बता देते हैं, यानी अमूमी तौर पे वो बता देते हैं कि मैं अभी जो आया हूँ आपके पास, मैं एलर्जी की सूरत में आया हूँ, मुझे फ़लाँ किस्म की एलर्जी है, और बस। आपका काम है, ये हमारा काम है, हेल्थ केयर प्रोफेशनल का काम है कि वो उससे एक अच्छे तरीके से, एक प्रोफेशनल वे से उगलवाए, उसकी सारी हिस्ट्री ले, उससे ये पूछे कि ये एलर्जी आपको है तो कब से है, इसकी वजूहात क्या है, आपको ये एलर्जी अगर बार बार हो रही है तो क्या आपने कभी अंदाज़ा लगाया कि घर में या आपकी इन्वायरमेंटल कंडीशंस में या आपके काम की नौयत क्या है, कि हमें आइडिया हो सके कि आपको ये जो बार बार तकलीफ़ उठानी पड़ रही है तो इसकी वजह क्या हो सकती है। और यही चीज़ आप एक क्वेश्चनेयर पेपर की सूरत में लिखेंगे या आप अपने माइंड में इसको रिटेन करेंगे, याद रखेंगे, ताकि आगे कोऑर्डिनेशन में आसानी हो। पहला स्टेप हमारा ये है कि अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेट करें और उसकी इनसाइट्स, गहराई वाली बातें जो वो आम तौर पे नहीं बताना चाहता किसी भी किस्म के खौफ की वजह से, वो आपने उससे पूछनी है। वो पूछनी क्या, आपने उससे उगलवानी है। जब आप उससे गहराई में हर चीज़ की जवाब ले लेंगे अपने क्वेश्चंस का, फिर आप खुद देखेंगे कि आपके क्लिनिशियन को, आपका जो इलाज मुआवजा करने वाला, जो आपके साथ एक डॉक्टर अटैच है, फिजिशियन अटैच है, किसी भी स्पेशलिटी से मुतल्लिक डॉक्टर अटैच है, तो आपने उसका काम आसान कर लिया, उसका टाइम भी बचा लिया, और इन टर्न आपने मरीज़ की तकलीफ़ को रिड्यूस करने में भी बहुत अहम रोल अदा किया। ठीक है बच्चों, अगला स्टेप हमारा ऑब्जेक्टिव था, जो काफ़ी हद तक मैंने आपको आसान ज़बान में बता दिया। हम इसको रीड आउट कर लेते हैं। इसको आपने मेंशन अपने अल्फाज में, आपने अपने वोकैबुलरी के इस्तेमाल से करना है। ये सिर्फ एक आइडिया के तौर पे आपके सामने प्रेजेंट किया है। अगेन मैं आपको बता दूं कि ये आज का जो मौजू है, ये सिर्फ इसको आप स्पेसिफाई बेशक कर लें, एलर्जी से मुतल्लिक है ये क्वेश्चनेयर, केस हिस्ट्री लेना, लेकिन आप उसको किसी भी बीमारी के बारे में, चाहे वो डेंटिस्ट्री का मसला है, कार्डियोलॉजी का मसला है, आप उसमें भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों, इसका ऑब्जेक्टिव था टू एस्टेब्लिश अ पॉजिटिव प्रोफेशनल रिलेशनशिप। ठीक है, मरीज़, फार्मासिस्ट, फार्मेसी टेक्नीशियन, और ये ट्राइकॉन बनती है हमारे फिजिशियन के साथ, हमारा इलाज मुआवजा करने वाले डॉक्टर के साथ। इसमें एक पॉजिटिव रिलेशन डेवलप करना, टू प्रोवाइड द क्लिनिशियन विद इंफॉर्मेशन कंसर्निंग द पेशेंट पास्ट डेंटल मेडिकल पर्सनल हिस्ट्री। ये हमारा काम है, मरीज़ से पूछना और क्लिनिशियन को एक सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना। हमने उससे पूछना है कि क्या माजी में आपको डेंटल प्रॉब्लम्स रहे हैं, आपको मेडिकल प्रॉब्लम्स रहे हैं, आपकी पर्सनल हिस्ट्री के आपके काम की नौयत क्या है, आप किस इलाके में रहते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो जनरल क्वेश्चंस होते हैं, उसके इलाके में रहना, उसके ऑक्यूपेशन का मालूम करना, उसकी फैमिली के बारे में मालूम करना, तो एक आइडिया हो जाता है। अब लेट्स सपोज कि इसमें एक शख्स जो है वो किसी दूर अफ्तादा किसी गांव का रहने वाला है, तो हम एक आइडिया कर सकते हैं कि शायद वहाँ की हाइजीनिक कंडीशन इतनी अच्छी ना हो और वो ये बंदा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, ये प्रॉब्लम उसके साथ क्रिएट हो रहा है। या फिर ये हो सकता है कि उसकी कोई जेनेटिक हिस्ट्री हो, आपने उससे क्वेश्चन कर लिया कि आप ये प्रॉब्लम आए हैं तो आपकी फैमिली में किसी और को ये प्रॉब्लम है, या आपके पेरेंट्स में या आपके बुज़ुर्गों में ये प्रॉब्लम रहा है, तो बाद मरीज़ खुलकर ये बता देते हैं कि हाँ मेरी वालदा या मेरे वालिद के साथ ये इशू रहा है और मेरी अब उम्र जो है वो 30 साल या 40 साल है, ये मैंने प्रॉब्लम अब फेस करना शुरू किया, या मुझे भी ये चीज़ें बचपन से फेस करनी पड़ रही हैं और मैं इसके इलाज के लिए अब तक ये चीज़ें करता रहा हूँ। टू प्रोवाइड द क्लिनिशियन विद द इंफॉर्मेशन दैट मे बी नेसेसरी फॉर मेकिंग अ डायग्नोसिस। हमने अपने क्लिनिशियन का काम बहुत आसान कर लिया, उसका डायग्नोसिस, उसका तशखीस, क्योंकि जब हम ये सारी हिस्ट्री उसके सामने लेके जा रहे हैं तो उसको बहुत अच्छे तरीके से आइडिया हो जाएगा कि इसकी हिस्ट्री ये है और इसकी करंट मेडिकेशन अगर उसने किया तो वो ये चल रही है, और फिजिशियन डिसाइड करेगा कि मुझे अब फौरी तौर पे ये करना होगा। हमने काम आसान किया मरीज़ के लिए भी और हमने काम आसान किया इलाज करने वाले के लिए भी।
اور ہم نے اس کے بعد جو میڈیسن کی کاؤنسلنگ کرنی ہے، میڈیسن کے بارے میں ہماری اپنی انفارمیشن اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ صحیح دوا کو صحیح وقت پر صحیح پیشنٹ میں استعمال کیسے کیا جائے تاکہ اس کا میکسیمم بینیفٹ حاصل کیا جائے اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس کو منیمائز کیا جائے. ٹو پرووائڈ انفارمیشن دیٹ aids the clinician یعنی help the clinician in making decisions concerning the treatment of the patient. ہم نے اس کو انفارمیشن دی، ہم نے اپنے فزیشین کو ہیلپ آؤٹ کر دیا، ہم نے اپنے مریض کو بھی ہیلپ آؤٹ کر دیا. اب اس کا علاج ہوگا، اس کے زندگی میں یہ تکلیف جو ہے وہ کم ہو جائیں گی. تو ہم نے دونوں طرف اپنا رول پلے کیا، ہم نے میڈیکل سائڈ پر بھی اپنا رول پلے کیا اور ہم نے مریض کے حساب سے اس کی زندگی بھی آسان کی، اس کی تکلیف کو بھی آسان کرنے میں ہم نے اپنا رول ادا کیا. بچوں چلتے ہیں اگلی سلائڈ پہ. وہ کون سے اسٹیپ انوالو ہے جو کیس ہسٹری لینے میں ہمیں فالو کرنے چاہیے؟ اسمبل یعنی کلیکٹ کرنا. اسمبل آل دا اویلیبل فیکٹس گیدرڈ فرام دا اسٹیٹسٹک. اسٹیٹسٹک مین ایک ترتیب کے ساتھ ہم نے رکھنے ہیں. چیف کمپلینٹ یعنی سب سے بڑا ایک بندہ آیا آپ کے پاس، اس کی چیف کمپلینٹ کی ہے، اس ٹائم وہ جو آیا ہوا ہے آپ کے پاس اس کے پاس اس کی کمپلینٹ کیا ہے، اس کو اس ٹائم کیا مسئلہ محسوس ہو رہا ہے. پہلی چیز میڈیکل ہسٹری. پھر ہم اس کی ہسٹری میں جاتے ہیں، ہم اسے پوچھتے ہیں کہ آپ کی فیملی یہ کب سے ہے، کیوں بھی، کیا یہ فیملی میں یہ پرابلم رہا ہے، یا آپ کے دائیں بائیں جس انوائرمنٹ میں آپ رہتے ہیں کیا یہ پرابلم وہاں بھی کسی اور کو بھی ہے. ڈینٹل ہسٹری. ڈینٹل ہسٹری بھی ہم سم ٹائم لے رہے ہوتے ہیں تاکہ کوئی ایسی دوائی اس کو تجویز نہ ہو جائے جو کہ اس کی اس ہسٹری کے ساتھ انٹریکٹ کر جائے، ریئیکٹ کر جائے، اس کو بجائے فائدہ دینے کے وہ ایک سائڈ پر تو فائدہ دے رہی ہے، بیماری کا علاج کر رہی ہے، لیکن دوسری طرف وہ جو دوسرے اس کے جو پرابلمس تھے وہ ان کے لیے پرابلم کریٹ کر جائے، یعنی بیک اس کو علاج بھی ہو اور بیک تو اس کے لیے پرابلم بھی کریٹ ہو جائے. اینڈ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ. اور ٹیسٹ میں جو اس کے ڈائگنوسٹک ٹیسٹ یعنی اس کے جو لیب کے ٹیسٹ ہوئے تھے، اگر کوئی لیبارٹری ٹیسٹ ہے اس کے پاس، یا پہلے اس نے اپنے ای سی جیز کرائے ہوئے ہیں، اس نے اپنے اسکن الرجی ٹیسٹ کرائے ہوئے ہیں، تو کس نوعیت کے کرائے ہوئے ہیں اور اس کی وہ رپورٹ کدھر ہے. اینالائز اینڈ انٹرپریٹ. انٹرپریٹ کہتے ہیں اینالائز کرنا، انٹرپریٹ کرنا، اس کو غور سے دیکھنا، اس کو جج کرنا، ایک اندازہ لگانا. دی اسمبلڈ کلوز. اسمبلڈ کلوز جو شواہد، جو ثبوت ہمارے پاس آئے، یعنی ایک مریض نے اپنی ساری ڈیٹیل آپ نے جو آپ کے سامنے پیش کی، آپ نے اس کو اینالائز کیا، آپ نے اس کو سمجھا، انٹرپریٹ کیا، اس کو ترتیب دی، سمجھنے کی کوشش کی. ٹو ریچ دا پروویژنل ڈائگنوسس کہ اب ہاں ایکچوئل اس ٹائم اس کا مسئلہ کیا ہے. یہ وہی بات ہے کہ جس کی میں نے آپ کو پہلے ایک لائیو ایگزامپل دی کہ ایکچوئل اس کا پرابلم کوئی اور تھا. وداؤٹ گوئنگ ان ٹو دا لیب ڈیٹیلس اس کا ٹریٹمنٹ ممکنہ طور پہ کچھ ایسا ہو گیا جس نے اس کو ریئیکٹ کر دیا، اور جب اس کو فائنل ایمرجنسی کی حالت میں لے جایا گیا اور ایک ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کرنے والے ڈاکٹر کو جب ایک ہسٹری سی بتائی گئی اس کو، تو ڈاکٹر کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا بہت آسان ہو گیا کہ مریض کا پرابلم کچھ اور تھا، اس کا ٹریٹمنٹ کچھ اور ہو گیا، وہ ریئیکٹ کر گیا. تو جو مریض بلڈ پریشر کی ہسٹری کیری نہیں کرتا تھا وہ اب ہائی بلڈ پریشر کے ساتھ آ رہا ہے. تو پروویژنل ڈائگنوسس، انیشیل ڈائگنوسس یا ایکچوئل ڈائگنوسس کلینیشین کے لیے بہت آسان ہو گیا، جس کی وجہ سے ٹریٹمنٹ ارجنٹ ہو گیا، مریض کی زندگی سکھی ہو گئی اور وہ بہت شارٹ ٹائم پیریڈ میں وہ واپس آ گیا اپنا مزید پریکاشنز اور اپنی مزید ادویات کو لکھوا کے. سلیکٹ اے کلوزسٹ پاسبل چوائس فائنل ڈائگنوسس. یعنی کہ ایکچوئل ڈائگنوسس اصل مسئلہ کیا ہے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے یہ ساری کیس ہسٹری ہیلپ فل ہوتی ہے. پلان افیکٹو ٹریٹمنٹ اکارڈنگلی. اب صحیح مریض صحیح بیماری کو جب صحیح بیماری تشخیص ہو گئی اور صحیح مریض ڈائگنوز ہو گیا، بیماری تشخیص ہو گئی، تو اب اس کو صحیح علاج پرووائڈ کرنا یہ بہت آسان ہو گیا، جس میں رول ہم نے ادا کیا، فارمیسی ٹیکنیشین نے ادا کیا، ایک اچھے فارماسسٹ نے ادا کیا جب اس نے یہ ساری ہسٹری کلیکٹ کر لی اور اپنے کلینیشین کو پرووائڈ کر دی. بچوں اگلا اسٹیپ میتھڈ آف آبٹیننگ دا پیشنٹ ہسٹری. ہم اس میں کیا کرتے ہیں، ہم اس کو انٹرویو کرتے ہیں، اور انٹرویو ہم نے بہت پولائٹ وے سے کرنا ہے. کیوں کہ پیشنٹ جو آیا ہوا ہے وہ کمپلینٹ لے کے آیا ہوا ہے تکلیف کی حالت میں. ہم نے کوئی ہارش ورڈ یوز نہیں کرنا، ہم نے کوئی ایسا ورڈ یوز نہیں کرنا جو کہ اس کو ہائپر کی طرف لے جائے یا اس کی تکلیف بڑھانے میں پرابلم کریٹ کرے. تو ہم نے ایسا نہیں کرنا، ہم نے اس میں ایک جنرل انٹرویو کرنا ہے، سادہ سا پوچھنا ہے کہ بھائی آپ کیسے آئے، کس بیماری کے ساتھ آئے، کیا یہ پہلے آپ کو یہ پرابلم رہا ہے، کیا آپ نے پہلے کوئی علاج کرایا ہے، پہلے آپ نے کہاں کا چیک کرایا، آپ کا جو ہے
लैब टेस्ट पहले हुए हैं या पहले आप किसी डॉक्टर के अंडर इलाज रहे हैं और उसने कोई तशखीस की हुई है, उसने कोई इलाज आपको बताया हुआ है या उसने कोई प्रिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वो सारा हमें दे दें ताकि हमारे लिए प्रोविजनल डायग्नोसिस पे, एक्चुअल डायग्नोसिस पे, एक्चुअल तशखीस पर जाने में हमारे लिए आसान हो जाए। हेल्थ क्वेश्चनेयर ये हम लोग अभी आगे प्रैक्टिस भी करेंगे और आपको बहुत कुछ इसमें आइडिया हो चुका होगा इस सारे डिस्कशन में कि वो क्वेश्चनेयर, वो क्वेश्चंस क्या क्या हो सकते हैं, और हम कम्बिनेशन ऑफ दीज यानी कि हम जनरल क्वेश्चन से लेकर हेल्थ क्वेश्चनेयर से लेकर कहाँ हमने इंटरव्यू करना है, कहाँ हमने हेल्थ क्वेश्चनेयर करना है और कहाँ हमने इन दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ करना है। इंटरव्यू की बात कर लें, इंटरव्यू आप लोगों को मालूम है, हम इसकी ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाएंगे और बिल्कुल आपको एक अच्छा सा जामिया किस्म का आइडिया हो चुका है कि केस हिस्ट्री की अहमियत क्या होती है, ख़ुसूसन जब आपने एक लाइव एग्जांपल, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल भी जब आपके साथ शेयर की जा चुकी है। इंटरव्यू इन दिस द पेशेंट इज़ आस्क्ड अबाउट हिज और हर हेल्थ इन एन ऑर्गेनाइज्ड फैशन। हमने बड़े तरीके से उसमें ऑर्गेनाइज फैशन, बहुत ही मोहतात एक तरीकाकार से क्वेश्चन आंसर करने हैं। द पेशेंट इज़ अलाउड टू डिस्कस एनी प्रॉब्लम फुली। पेशेंट को आप खुली इजाज़त दें कि आप कुछ चीज़ अपने हेल्थ से रिलेटेड, अपनी बीमारी से रिलेटेड शेयर करना चाहते हैं तो वो क्या हो सकती है। लेकिन इसमें कुछ डिसएडवांटेज भी है, लेकिन वो मिनिमल है, यानी कि कुछ ऐसा ख़ास डिसएडवांटेज नहीं है, लेकिन चूँकि हमारी इन्फॉर्मेशन में होना चाहिए तो हम वो कर लें। अगर हम डेंटिस्ट्री की मिसाल लें और अगर हम एलर्जी की मिसाल लें, मेथड डिपेंड ऑन द डेंटिस्ट स्किल एज एन इंटरव्यूअर, कि एक शख्स जो है वो किसी डेंटिस्ट के साथ अटैच है, एक शख्स जो है वो किसी डर्मेटोलॉजिस्ट के साथ अटैच है, जीआईटी वाले डॉक्टर के साथ अटैच है, कार्डियोलॉजिस्ट के साथ अटैच है। तो हर किसी का बोलने का स्टाइल, उसका इंटरव्यू करने का स्टाइल डिफरेंट होता है। तो स्टाइल एक ऐसा होना चाहिए जो कि पेशेंट फ्रेंडली हो। हमें उसकी साइकोलॉजी के हिसाब से क्वेश्चन आंसर करने हैं ताकि किसी मकाम पर वो अगर हमें कोई करेक्ट इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा है तो हमारे बिहेवियर की वजह से ऐसा ना हो कि वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन रह जाए। इसमें नुकसान उसका होगा और उसमें नुकसान की रीज़न जो बनेंगे वो हम लोग होंगे जो उसे क्वेश्चन आंसर कर रहे होंगे। द इंटरव्यूअर में स्किप सम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स। बाज़ों का जल्दबाजी में कुछ अहम चीज़ें जो हैं वो मिस हो जाती हैं और वो मिस होने की वजह से ये होता है कि नुकसान, डायग्नोसिस, प्रिवेल डायग्नोसिस, मेडिकेशन, उसमें कोई प्रॉब्लम आ सकता है। तो एक मरीज़ वो आया भी सही, उसने अपनी फ़ीस भी पे की, उसने अपना टाइम भी बेयर किया, तकलीफ़ भी दे के आया, लेकिन उसके बावजूद अगर उसको सही सलूशन नहीं आया, कुछ चीज़ें स्किप हो गई, तो इसमें नुकसान उसका होगा और इसमें किसी हद तक रोल इंटरव्यू लेने वाले का भी है। द इंटरव्यूअर रिक्वायर्स टाइम टू बी डन वेल। एक मुनासिब वक्त में, बहुत ज़्यादा हमने टाइम भी किसी को नहीं देना। हमारा क्वेश्चनेयर प्री प्लान होना चाहिए, हमारे सवाल जवाब प्री प्लान होने चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हमने क्या क्वेश्चन करना है और अगर सामने से जवाब अगर इररेलेवेंट है, अगर हमारे क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है तो हमने उसको रेलिवेंट कैसे करना है, उस मरीज़ को वापस कंसर्न टॉपिक की तरफ वापस लेकर किस तरह से आना है। स्टैटिस्टिक, डाटा कलेक्ट करना। डाटा में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना। इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में आप पेशेंट रजिस्ट्रेशन नंबर भी ले सकते हैं। आप उससे पूछ सकते हैं कि पहले वो किसी हॉस्पिटल, किसी डॉक्टर और कहाँ पर वो इलाज कराते रहे हैं, उनका रजिस्ट्रेशन नंबर है। क्योंकि बाज़ हॉस्पिटल्स में, बाज़ जगहों पे और इंटरनेशनली तो खैर एक अपना ही स्टैंडर्ड है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जिन्होंने बाकायदा एक आईडी सिस्टम के तहत ट्रैकिंग एक नंबर रखा होता है। जब वो पेशेंट का आईडी कार्ड या ट्रैकिंग या उसका मेडिकल कार्ड जो है उसका नंबर कंप्यूटर में फीड करते हैं तो उसकी सारी हिस्ट्री, उसकी बीमारी की नौइयत और उसकी मेडिकेशन और वो किस किस से वो चेक करवाते रहे हैं, वो सारा कुछ सामने आ जाता है। अगेन इसका फ़ायदा क्या होता है कि उसकी जो प्रोविजनल डायग्नोसिस है, उसका फाइनल डायग्नोसिस है, उसमें क्लिनिशियन को बहुत आसानी हो जाती है। ठीक है, बाकी सारी सादा चीज़ें हैं। उसका नेम, हम नेम इसलिए मालूम करते हैं कि हमें उसे मुखातिब करने में आसानी रहे। एक चीज़ होती है रेपो बिल्डिंग, यानी रिलेशन बिल्डिंग। रिलेशन बिल्डिंग, ताल्लुक़ बनाना। जब आप किसी को एक अच्छे नरम लहजे में उसके नाम से पुकारते हैं तो रेपो बिल्डिंग में उसकी साइकोलॉजी को डील करने में आसानी रह जाती है, जिससे हमें उसे पूछने में और उसका सही जवाब लेने में हेल्प मिलती है। एज क्या है उसकी, उम्र कितनी है, जेंडर क्या है उसका, मेल है, फीमेल है, उसका एड्रेस क्या है, काम की नौइयत क्या है और वो क्या शादीशुदा है या शादीशुदा नहीं है, ये हमें स्टैट्स के लिए चाहिए होता है। पेशेंट रजिस्ट्रेशन नंबर हमें क्यों चाहिए, हमें एक रिकॉर्ड मेंटेन करना है। बिलिंग पर्पज़ के लिए भी इस्तेमाल होता है, मेडिको लीगल एस्पेक्ट्स के लिए भी इस्तेमाल होता है। डेट हमें इसलिए चाहिए होता है हमें ताकि मालूम हो सके कि उसका एडमिशन किस तारीख को किस टाइम में हुआ।
اور وہ فالو اپ وزٹس اس کے رہے، کہاں رہے، کس طرح سے رہے، کس پرپز کے لیے رہے، اور ہمیں ریکارڈ مینٹیننس فیوچر کے لیے بھی ہیلپ فل ہو جاتا ہے کہ تاکہ آئندہ بھی اس طرح کا پیشنٹ آئے تو ہمیں معلوم ہو سکے کہ وہ کس بیماری میں اور کس کنڈیشن میں اور کس طرح سے وہ لایا گیا. نیم، جیسے میں نے آپ کو پہلے بولا کہ ہمیں کمیونیکیشن میں ایک ہیلپ ملتی ہے، ہمیں ریپو بلڈنگ میں اس سے کانٹیکٹ، اس کی سائیکالوجی کو ڈیل کرنے میں ہیلپ ملتی ہے، ریکارڈ مینٹیننس میں بھی ہیلپ ملتی ہے، سائیکولوجیکل بینیفٹس بھی ملتے ہیں. ایج ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ تاکہ ڈائگنوسس میں آسانی ہو، ٹریٹمنٹ پلاننگ میں ہو. ہمیں یہ معلوم ہے کہ 18 سال سے کم عمر بچہ جو ہے وہ اس کی ٹریٹمنٹ جو ہے، اس کی ڈوزیج جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. ایڈلٹس میں آ جائیں، 18 سال سے اوپر آ جائیں تو اس کی ٹریٹمنٹ آپشنز مختلف ہوتی ہیں. 2 سال سے کم عمر بچہ ہو تو اس کا ٹریٹمنٹ مختلف ہوتا ہے، 6 سال سے اوپر کے بچے کا مختلف ہوتا ہے. تو مختلف ایج گروپس میں ٹریٹمنٹ کا لیول جو ہے وہ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. اس کی ڈوزیج کیلکولیشن کرنا وہ ایج کے لحاظ سے ہمارے لیے ہیلپ فل ہو جاتا ہے کہ کس طرح سے کیلکولیٹ کی جائے. بیہیویئرل مینجمنٹ ٹیکنیکس، ینگ ایج میں ہوگا اس کا بولنے کا سٹائل کچھ اور ہوگا، اولڈ ایج میں ہوگا اریٹیٹڈ ہوگا، ممکن ہے اپنے تکلیف کی وجہ سے اس کا بولنے کا سٹائل، اس کا کمیونیکیشن سٹائل ڈفرینٹ ہو. یہ چھوٹی عمر کا ہوگا. ہمارے لیے بھی آسانی ہوتی ہے کہ کس ایج گروپ کا آدمی جو ہے ہم نے اس کو کمیونیکیٹ کس طریقے سے کرنا ہے. جی، ہم نے جانا اس کی چیف کمپلینٹ کی طرف. اب بتائیں کہ اس کو مین پرابلم کیا ہے. دا چیف کمپلینٹ از یوزلی دا ریزن فار دا پیشنٹ وزٹ. ظاہر ہے جو اس کو پرابلم اس ٹائم ہے اس نے پہلے نمبر پہ آپ کو یہی بتانا ہے کہ میرے آنے کی وجہ یہ ہے کہ میرا پرابلم یہ تھا. اٹ از اسٹیٹڈ ان پیشنٹس اون ورڈز. اس کے اپنے الفاظ میں وہ کرونالوجیکل آرڈر آف دیئر اپیئرنس اینڈ دیئر سیویریٹی، وہ ترتیب سے خود بتاتا ہے کہ میں نے یہ چیز کھائی، اس کی کچھ دیر بعد میرے ساتھ یہ ہوا، اور اب میں جو آیا ہوں آپ کے ساتھ یہ پرابلم لے کے آیا ہوں، اور میری کچھ میڈیکل ہسٹری یہ ہے کہ میں پہلے ہارٹ کا پیشنٹ ہوں یا میں فلاں بیماری کا مریض ہوں. میڈیکیشن میں آسانی رہتی ہے کہ اس کو سیف سائڈ پر دوائی جو ہے وہ کون سی دی جا سکتی ہے. چیف کمپلینٹ ایڈز ان ہیلپ ان ڈائگنوسس ٹریٹمنٹ دیئر فور شوڈ بی گیون ود دا اٹموسٹ پرائرٹی. فلی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ یہ کنڈیشن ہے، ہسٹری یہ ہے، پرابلم یہ ہے، پہلے سے نارمل ہے، یہ ایک بیماری جو ہے وہ ڈیزیز کیری کر رہا ہے، پہلے اس کی میڈیسن کون کون سی ہیں. ڈائگنوسس آسان ہو گیا تو میڈیکیشن بھی آسان ہو گئی. ہم نے اس کو میڈیسن جو ہے ڈائگنوز کرانے کے بعد وہ والی دلوانی ہے جو کہ ڈرگ کنٹرا انڈیکیشن نہ ہو، پرابلمیٹک نہ ہو، دوسری ڈرگس کے ساتھ انٹریکٹ نہ کر رہی ہو. یہ نہ ہو کہ بجائے فائدہ دینے کے وہ کچھ ایک اور نیا پرابلم کریٹ کر سکے. رائٹ. کامن کمپلینٹس ہماری الرجی میں کیا ہو سکتی ہے؟ السرز بھی ہو سکتی ہے، پین کی کنڈیشنز میں سویلنگ بھی ہو سکتی ہے، اور الرجی کے تمام سمٹمز آپ نے بہت ڈیٹیل سے دیکھی کہ رنی نوز، اسٹفی نوز، آنکھوں سے پانی کا بہنا، سویلنگ ہو جانا، اوڈیما ہو جانا، ڈسکمفرٹ ہو جانا، ڈائریا ہو جانا. الرجن آپ کو پتہ ہے کہ ایک اسٹرانگلی ڈس لائکنگ فیکٹر ہے، ایسی چیز جو ہمارے جسم کو سخت ناپسند ہے. کیوں؟ ہمارے جسم کو پراپر اس کے ساتھ فائٹ کرنی پڑتی ہے، اور جب فائٹ کرنی پڑتی ہے تو جسم کے انرجی لیولز بھی کم ہو جاتے ہیں، اور ایک وقت آتا ہے جب جسم میڈیسن کی مدد سے کامیابی پا لیتا ہے تو اس کے بعد بھی مریض کو ٹھیک ہوتے ہوتے، یعنی انرجی لیولز کو بحال ہوتے ہوتے کافی ٹائم لگ جاتا ہے. میڈیکل ہسٹری یوزلی آرگنائزڈ انٹو دا فالوئنگ. اب میڈیکل ہسٹری جو ہے جو ہم نے اس سے لی ہے، اب ہم اس کو اگر اپنی آسانی کے لیے دیکھیں تو کچھ حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. کیا وہ سیریس بیماری کا شکار ہے؟ in a dental context, in an allergic reaction context, ask about any history of the heart, kidney, liver, lung disease. ہم اسے پوچھیں گے ضرور کہ پہلے سے کوئی آپ کو مسئلہ ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ لنگ ڈیزیز کا پیشنٹ ہو، خدا نہ خواستہ کڈنی کا پیشنٹ ہے، ہارٹ کا پیشنٹ ہے، اور وہ کچھ ایسی دوائی استعمال کر رہا ہے جس نے کچھ عرصہ تو اس کا اچھا ٹریٹمنٹ کیا، لیکن اب وہ باڈی کو سوٹ نہیں کر رہا، اس کا سٹمک جو ہے وہ اس کو صحیح طریقے سے ایبزارب نہیں کر رہا، اس کو یوٹیلائز نہیں کر رہا. ایز اے ریزلٹ ریئیکشن کے طور پہ الرجی کاز ہو گئی. سیم ان دا ڈینٹل کانٹیکسٹ. ہسٹری آف اینی انفیکشن ڈیزیز، امیونولوجیکل ڈس آرڈرز، ریڈیشن، کینسر، کیموتھراپی اینڈ سائیکیٹرک ٹریٹمنٹس، یہ ساری چیزیں ہمیں اسے پوچھنی پڑتی ہے. ہاسپٹلائزیشن، یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ کیا کسی سرجری کے سلسلے میں ہاسپٹل میں وہ ایڈمٹ رہا، کتنا عرصہ رہا، اور اس کا ٹریٹمنٹ، اس کا پرانا پرسکرپشن، اس کا ریکارڈ وہ کدھر ہے. ٹرانسفیوز مین انجیکٹیبل، کوئی ڈرپ لگی اس کو، کوئی انجیکٹیبل لگا، کوئی چیز اس میں انجیکٹ ہوئی. ہم نے الرجی میں ایک انجیکٹنگ ٹائپ بھی دیکھا کہ کیا کسی چیز نے اس کو کاٹا.
تو یہ ساری انجیکٹیبل اس میں ٹرانسفیوژن میں آتی ہے. دا ہسٹری آف بلڈ ٹرانسفیوژن انکلوڈیڈ دا ڈیٹ آف ایچ ٹرانسفیوژن. سادہ سی ایگزامپل, اگر کوئی بلڈ ٹرانسفیوژن ہوا, کیسے ہوا, کس وجوہات کی بنیاد پہ ہوا, اس کے لیب ٹیسٹ کدھر ہیں, دا نمبر آف ٹرانسفیوزڈ بلڈ یونٹس, کتنے اس کو بلڈ یونٹس لگے. ان سم انسٹنسز, یعنی کچھ ایگزامپلز میں ٹرانسفیوژنس کین بی دا سورس آف پرزسٹنٹ ٹرانسمیسیبل ڈیزیزز. اگر کسی وجہ سے اس کو بار بار بلڈ جو لگا تو یقینی بات ہے کہ وہ بلڈ اس کا اپنا تو نہیں تھا, وہ دوسرے سورسز سے لیا گیا. اور بلڈ کا جو ہے ٹرانسفیوژن ہمیشہ سیفٹی پروفائل کو میئر کرتے ہوئے بلڈ باڈی کے ساتھ کمپیٹیبل, اس کے بلڈ گروپ کے ساتھ کمپیٹیبل کرتے ہوئے کیا جاتا ہے. لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اگر کمپیٹیبل نہیں ہے یا اگر کچھ ایشوز بنے تو وہ الرجی کوز کرتے ہیں. ہمارے لیے, ایک فزیشین کے لیے اور ایک کاؤنسلر کے لیے, ایک انٹرویور کے لیے آسان ہو گیا, اس کو سمجھ آ گئی کہ ہاں ممکنہ طور پہ اس کی یہ پرابلم ہے. دین آپ اپنے فزیشین کو ڈائگنوسس کے لیے ایک آپ ایڈ اپ کر رہے ہیں, آپ اس کو ہیلپ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ اس کا پرابلم یہ تھا, اب آپ اس کا علاج جو کریں گے اس کے حساب سے کریں گے. یہ میں نے کچھ ریفرنسز کوٹ کیے کہ آپ کے لیے یہ ایک جنرل سلائڈ الرجی اسپیسیفک تھی, جنرل پرسپیکٹو ٹو آل ڈیزیزز. آپ کا کوسچنیئر کس طریقے سے ہونا چاہیے, بنا ہوا ہونا چاہیے, تاکہ آپ کا فزیشین اور آپ کا پیشنٹ تینوں ایک کمفرٹ لیول پر رہے. اب رہ گئی وہ بات جس میں نے آپ سے یہ کہنا تھا کہ لاسٹ میں ایک اور پریکٹیکل ایگزامپل میں آپ سے شیئر کروں گا. آؤٹ آف تھاؤزنڈس پیپل, ہزاروں لوگوں میں سے کوئی ایک آدمی آپ کو فارمیسی پہ ہاسپٹل میں ایسا ضرور ملے گا جو یہ کہے گا کہ بھائی مجھے G6PD ایک بیماری ہے, بہت ریئر ہے لیکن ایکچولی ہے صحیح, اس کا وجود ہے گلوکوز 6 فاسفیٹ ڈیفیشنسی, جس کو آپ نے بائیو کیمسٹری میں G6P آپ نے پڑھا جب آپ گلائکولائسس پڑھ رہے تھے, جب آپ کریب سائیکل پڑھ رہے تھے, جب آپ ایسیٹائل کوئے کے سائیکل دیکھ رہے تھے, تو آپ نے اس میں گلوکوز 6 فاسفیٹ کی ٹرم بار بار یوز کی. تو اس میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ مائکرو لیول کے فنکشنز ہیں, اگر ترتیب سے چلے تو ویل اینڈ گڈ, اگر ترتیب میں تھوڑا سا بھی اس میں کوئی ڈسرپشن پیدا ہوئی, کوئی پرابلم پیدا ہوا, تو وہ کمپلیکیشنز کی طرف آگے لے جاتا ہے, اور جس کو مینیج کرنا پھر اکارڈنگ ٹو دا سچویشن کرنا پڑتا ہے. اور ایک شخص اسپیسیفک, ایک بہت اسپیسیفک بیماری ہے G6PD ڈیفیشنسی, گلوکوز 6 فاسفیٹ ڈیفیشنسی. آ گیا ایک شخص, اب یہ جس کو یہ بیماری ہوتی ہے اس کے لیے بہت میڈیسن کی سلیکشن کی بہت یعنی کہ اسپیسیفسٹی آ جاتی ہے. اس شخص کو ہر دوائی جو جنرل پرپز میں ہم لوگ دوسرے پیشنٹس کے لیے ریکمینڈ کروا رہے ہوتے ہیں اپنے فزیشین سے, ان کو سوٹ نہیں کرتی. ان کے لیے اینٹی بائیوٹک بہت مخصوص ہو جاتا ہے. ان کو سادہ اموکسیسلن, سادہ آگمنٹن یا سادہ سیفیکزائم جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتا. ان کو سادہ اینٹی الرجی جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتی. ان کو سادہ پین کلر جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتا. کیوں؟ وہ سارے ان ایفیکٹو ہو جاتے ہیں بیکاز آف G6P ڈیفیشنسی. تو اس طرح کی کنڈیشن میں اگر کوئی کیری کرتا ہے اور آپ کے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اس ٹائم آپ کے پاس اس پرابلم کے لیے آیا ہوں اور مجھے G6P ڈیفیشنسی ہے, تو ایک فارماسسٹ, ایک فارمیسی ٹیکنیشین اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیتا ہے کہ نہیں, اس کو ایک عام دوائی نہیں دی جا سکتی, اس کے لیے میڈیسن کی ایک علیحدہ ہی کلاس ہے جو اس کے لیے افیکٹو ہوتی ہے. تو وہ اپنے فزیشین سے فوری طور پہ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. بعض اوقات وہ اس کو اپنے فزیشین کو بہت سے سادہ لفظوں میں بتا دیتے ہیں کہ سر چیف کمپلینٹ یہ ہے, ڈاکٹر صاحب یہ مریض آیا اس کمپلینٹ کے ساتھ ہے, لیکن ایک بڑا پرابلم یہ ہے کہ اس کو G6PD ہے, یعنی اس کو یہ ایک مخصوص بیماری ہے. فزیشین فوری طریقے سے انڈرسٹینڈ کر جاتا ہے کہ اچھا کہ ایک جنرل میڈیسن جو اس کی چیف کمپلینٹ کے تحت اس کو دی جا سکتی ہے وہ اس کے لیے سوٹ نہیں کرے گی, وہ دوسروں کے لیے سوٹ کرے گی, اس کے لیے سوٹ نہیں کرے گی. اس کے لیے میڈیسنس کی جو ہے وہ ایک علیحدہ سے کلاس ہوتی ہے, تو وہ اس کے حساب سے دے گا. تو ایز اے ریزلٹ کیس ہسٹری آپ نے یہ دیکھا کہ فائدہ کس کو ہوا, تینوں کو. آپ نے انٹرویو لیا, چیف کمپلینٹ معلوم کی, سمٹمز معلوم کی, تمام الرجی کی سمٹمز لی یا کسی بھی بیماری کی نوعیت میں ہوا یا سمٹمز لی, آپ اپنے فزیشین کے پاس گئے. فزیشین کے لیے ٹائم کی کیلکولیشن یا اس کا ٹائم جو تھا وہ بہت سارا ٹائم آپ نے اس کا بچا لیا. کیوں؟ آپ نے ساری ہسٹری دے لی. اس کے لیے آپ نے پروویژنل ڈائگنوسس کا ٹائم بچا لیا.
آپ نے اس کو اتنا ہیلپ کر دیا کہ اس نے ڈائگنوسس فوراً کیا، میڈیسن تشخیص کی، اور پھر آپ نے ایک اچھے طریقے سے اس کو کاؤنسلنگ کی، اس کو سمجھایا، تو تینوں کی لائف آسان ہو گئی، تینوں کا وقت بھی بچ گیا اور تینوں کو اس چیز کا فائدہ ہوا۔ تو بچوں میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ یہ ایک سادہ سا لیکچر بہت اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کیا ہوگا انشاءاللہ۔ کوسچن آنسرز اگر کوئی ہے تو آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کریں گے، انشاءاللہ ہم جلدی ملیں گے اور ہم ان کو سورٹ آؤٹ کریں گے، کوسچنس کو رول آؤٹ کریں گے، ان کے جواب جو ہے وہ آپ کے ساتھ دوبارہ بھی کوسچن آنسر شیئر کریں گے، تاکہ یہ کانسیپٹس آپ کے اگر کوئی سمجھنے میں رہ گئے تو آسانی سے ہم اس کو اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیں گے۔ تو بچوں ہم ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں گے، اچھے طریقے سے پڑھتے رہیں گے، اپنے بکس کے ساتھ اپنے لیکچر کے ساتھ اٹیچ رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔